रहनुमा तहरीक इंसाफ और साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने कहा है कि जेल भरो तहरीक का दूसरा दिन आज पेशावर के नाम है। उन्होंने ट्वीट में लिखा कि पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत आज पेशावर में गिरफ्तारी देंगे, हथकड़ी को चूमकर आज़ादियों का पैगाम देंगे। पेशावर भी महंगाई के खिलाफ गिरफ्तारी की तहरीक के लिए बाहर निकलेगा। वाज़े रहे कि जेल भरो तहरीक के दूसरे रोज़ आज पेशावर से हज़ारों कारकुनान जेल भरने के लिए बाहर निकलेंगे। पेशावर से कारकुनान के हमरा गिरफ्तारियां पेश करने वाले कायदीन के नाम जारी कर दिए गए। गिरफ्तारी पेश करने वालों के नाम जेल भरो तहरीक के फोकल पर्सन सेनेटर एजाज अहमद चौधरी की जानिब से पेश किए गए हैं। साबिक गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा शाह फरमान और साबिक सूबाई वज़रा आतिफ खान, शहराम तरकई गिरफ्तारियां देने वालों में शामिल हैं। फजल इलाही, सैयद मोहम्मद इश्तियाक और अरबाब वसीम भी कारकुनान के हमरा गिरफ्तारी देंगे। सेनेटर एजाज चौधरी ने कहा कि जेल भरो तहरीक में क़यादत और कारकुनान साथ साथ हैं। आज पेशावर में गिरफ्तार होने वाले हज़ारों कारकुनान के साथ शाह फरमान, आतिफ खान, शहराम खान जैसे कायदीन शामिल हैं। इसके अलावा फजल इलाही, सैयद मोहम्मद इश्तियाक और अरबाब वसीम भी गिरफ्तारियां पेश करेंगे। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने फाइनेंस बिल 2023 की मंजूरी दे दी। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी ने फाइनेंस बिल 2023 की मंजूरी आइन के आर्टिकल 75 के तहत दे दी है। ख्याल रहे कि पीर की शाम कौमी असम्बली में मालियाती कानून साजी को अपोजिशन अरकान की मौजूदगी में अक्सरियत राय से मंजूर किया गया था, जिसे वफाकी वजीर खजाना इसाक डार ने पेश किया था। बिल में 170 अरब रुपए मालियत के नए टैक्स लगाए गए हैं ताकि तातुल का शिकार बैनुल अक़वामी मालियाती फंड के बेल आउट प्रोग्राम को बहाल किया जाए। बिल की मंजूरी के बाद सेल टैक्स की शरह 17 से बढ़ाकर 18% हो गई है। पुरताइश अशिया पर ड्यूटी की शरह 25% तक हो गई है। शादी हॉल्स की तकरीबात के बिलों पर 10% टैक्स आयद कर दिया गया है। फिजाई कंपनियों के बिजनेस क्लास और फर्स्ट क्लास के टिकट्स की कीमतों में भी इजाफा कर दिया गया है। आलमी मालियाती फंड ने पाकिस्तान से मॉनेटरी पॉलिसी में सख्ती करने पर इसरार किया है। ज़राए का कहना है कि पाकिस्तान को पेशगी इक़दामात बर वक्त करने के लिए मुसलसल दबाव का सामना है। IMF ने मॉनेटरी पॉलिसी सख्त करने पर इसरार किया है। मॉनेटरी पॉलिसी सख्त करने से शरह सूद बढ़ने का खदशा है। स्टेट बैंक की बुनियादी शरह सूद इस वक्त 17% है, जबकि IMF की जानिब से शरह सूद में मज़ीद 2% इजाफे का मुतालबा किया जा रहा है। IMF की जानिब से महंगाई के हिसाब से मॉनेटरी पॉलिसी में सख्ती के लिए दबाव दिया जा रहा है। ज़राए के मुताबिक मीटिंग में पाकिस्तान ने IMF को पेशगी इक़दामात से आगाह किया। पाकिस्तान ने दोस्त मुल्कों की फाइनेंसिंग पर भी ब्रीफिंग दी। चीन के साथ रीफाइनेंसिंग पर ब्रीफिंग में चीन के $700 मिलियन के रीफाइनेंस के फैसले से आगाह किया गया। ज़राए का कहना है कि IMF को मुत्तहिदा अरब अमारात से $1.2 अरब के फाइनेंस पर भी ब्रीफिंग दी गई। इसके अलावा IMF को मुत्तहिदा अरब अमारात और कतर की स्टॉक मार्केट में हिस्सेस के जरिए फाइनेंसिंग से भी आगाह किया गया। वर्चुअल मीटिंग में पाकिस्तान ने जून तक ज़र मुबादला के ज़खायर के अहदाफ की हिकमत अमली भी पेश की। जुडिशल कौंसिल में सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ जायदादों से मुतल्लिक रेफरेंस दायर कर दिया गया। सेक्रेटरी सुप्रीम जुडिशल कौंसिल को रेफरेंस मियां दाऊद एडवोकेट की जानिब से भिजवाया गया है। रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट के जज और इनके अहले खाना की जायदादों की तहकीकात करने की इस्तदा की गई है। रेफरेंस में इस्तदा की गई है
کہ سپریم جوڈیشل کونسل جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے اثاثوں کی تحقیقات کرے۔ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا فیڈرل امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی میں ایک کنال کا پلاٹ ہے۔ ریفرنس میں کہا گیا ہے کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کا سپریم کورٹ ہاؤسنگ سوسائٹی میں ایک کنال کا پلاٹ ہے۔ گلبرگ 3 لاہور میں 2 کنال 4 مرلے کا پلاٹ ہے۔ سینٹ جون پارک لاہور کینٹ میں 4 کنال کا پلاٹ ہے۔ اثاثوں میں گجرانوالہ الائٹ پارک میں غیر ظاہر شدہ پلازا بھی شامل کیا گیا ہے۔ ریفرنس میں الزام عائد کیا گیا ہے کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی نے مبینہ طور پر 2021 میں 3 بار سالانہ گوشواروں میں ترمیم کی۔ گوشواروں میں ترمیم گجرانوالہ ڈی ایچ اے میں گھر کی مالیت ایڈجسٹ کرنے کے لیے کی گئی۔ پہلے گھر کی مالیت 47 لاکھ، پھر 6 کروڑ اور پھر 72 کروڑ ظاہر کی گئی۔ پرتگال فٹ بال سٹار کرسٹیانو رونالڈو نے سعودی یوم تاسیس کے موقع پر عربی گیتوں پر تلواروں کے ساتھ روایتی رقص کیا۔ پرتگال سٹار اور 5 بار دنیا کے بہترین کھلاڑی کا اعزاز حاصل کرنے والے کرسٹیانو رونالڈو نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر سعودی عرب کے یوم تاسیس کے موقع پر جشن کی ویڈیو شیئر کی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ النصر کلب کے دیگر کھلاڑیوں کے ہمراہ رونالڈو نے سعودی لباس میں جشن منایا۔ کرسٹیانو رونالڈو نے تلواروں کے روایتی سعودی رقص الرازے میں حصہ لیا۔ رونالڈو نے سوشل میڈیا پر ویڈیو شیئر کرتے ہوئے ساتھ لکھا کہ سعودی عرب کا یوم تاسیس مبارک ہو۔ سعودی عرب کے یوم تاسیس کے جشن میں شرکت کا تجربہ شاندار رہا۔ دوسری جانب النصر فٹ بال کلب کی جانب سے بھی رونالڈو کی یوم تاسیس کے موقع پر سعودی گیتوں سے لطف اندوز ہونے کی تصاویر شیئر کی گئی ہیں۔ سپریم کورٹ میں پنجاب اور کے پی انتخابات سے متعلق ازہر نوٹس کی سماعت شروع ہو گئی۔ چیف جسٹس پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں سپریم کورٹ کا 9 رکنی لارجر بینچ ازہر نوٹس کیس کی سماعت کر رہا ہے۔ لارجر بینچ میں جسٹس اعجاز الحسن، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ افریدی، جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس محمد علی مظہر اور جسٹس عطر معین اللہ شامل ہیں۔ سپریم کورٹ کے ازہر نوٹس میں 3 سوالات اٹھائے ہیں۔ پہلا سوال، اسمبلی تحلیل ہونے پر الیکشن کی تاریخ دینا کس کی ذمہ داری ہے؟ دوسرا سوال، انتخابات کی تاریخ دینے کا آئینی اختیار کب اور کیسے استعمال کرنا ہے؟ تیسرا سوال یہ ہے کہ عام انتخابات کے حوالے سے وفاق اور صوبوں کی ذمہ داری کیا ہے؟ عدالت نے ازہر نوٹس سی سی پی او غلام محمود ٹرانسفر کیس میں جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر نقوی کے نوٹ پر لیا تھا۔ سپریم کورٹ میں سماعت کے آغاز پر عدالت نے کہا کہ اسمبلیاں تحلیل ہونے کے بعد انتخابات کی تاریخ دینے کا اختیار وضاحت طلب ہے۔ پنجاب اور کے پی اسمبلیاں 14 اور 17 جنوری کو تحلیل ہوئیں۔ آرٹیکل 224/2 کے تحت انتخابات اسمبلی کی تحلیل سے 90 دنوں میں ہونے ہوتے ہیں۔ آرٹیکل 224 ایک ٹائم فریم دیتا ہے۔ عدالت نے کہا کہ سپریم کورٹ آئین کی خلاف ورزی برداشت نہیں کرے گی، چاہتے ہیں انتخابات آئین کے مطابق ہوں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت نے 3 معاملات کو سننا ہے۔ صدر پاکستان نے الیکشن کی تاریخ کا اعلان کیا۔ آرٹیکل 224 کہتا ہے 90 دنوں میں انتخابات ہوں گے۔ سیکشن 57 کے تحت صدر نے انتخابات کا اعلان کیا ہے۔ دیکھنا ہے صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد تاریخ دینا کس کا اختیار ہے۔ نیو یارک میں برفانی طوفان، مجسمہ آزادی یخ بستہ ہواؤں کا تنہا سامنا کرنے پر مجبور، سیاح ساتھ چھوڑ گئے۔
कसम से बहुत सर्दी है। लाहौरी चिली पर आएं, सर्दियों के खाबे खाएं। फ्राई फिश, गर्मा गर्म पाए, हलीम, चिकन कॉर्न सूप, बिरयानी, निहारी, मटन पुलाव, टिक्के, कबाब, गाजर का हलवा, कश्मीरी चाय। 1026 कोनी आइलैंड एवेन्यू, ब्रुकलिन, न्यूयॉर्क 7188591400। कसम से बहुत सर्दी है। लाहौरी चिली पर आएं, सर्दियों के खाबे खाएं।